व्यूअर्स, मशरिक वस्ती में बढ़ती हुई कशीदगी ने एक नई सफ़बंदी को जन्म दे दिया है, जहां ईरान, रूस, चीन और शिमाली कोरिया के मुमकिन ताउन पर दुनिया भर की नज़रें मरकूज़ हैं। अमेरिका ने वक्ती तौर पर ईरान पर बराह रास्त हमला रोक दिया है, लेकिन इसके बावजूद खित्ते में ताकत का तवाज़ुन तेज़ी से तब्दील हो रहा है। ईरान अपनी दिफाई सलाहियतों में मुसलसल इजाफा कर रहा है, जबकि शिमाली कोरिया की मिसाइल टेक्नोलॉजी और रूस और चीन की स्ट्रेटेजिक हिमायत से मुतल्लिक मुख्तलिफ दावे आलमी सतह पर नई बहस को जन्म दे रहे हैं। दूसरी जानिब अमरीकी दिफाई हिकमत अमली, मिसाइल ज़खायर और खित्ते में उसके इत्तेहादियों के किरदार पर भी सवालात उठ रहे हैं। अगर ये कशीदगी मज़ीद बढ़ती है तो उसके असरात सिर्फ मशरिक़ वस्ती तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि आलमी सलामती, मईशत और ताकत के तवाज़ुन पर भी गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं। आज के वीलॉग में इन्हीं दावों की बदलती हुई अस्करी हिकमत अमली, शिमाली कोरिया के मुमकिन किरदार, ईरान की दिफाई तैयारी और अमेरिका को दरपेश चैलेंजेस का तफसीली जायज़ा लेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि दुनिया किस नए जियोपॉलिटिकल मरहले में दाखिल हो रही है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ वीलॉग्स और मैं हूं हमजा तादड़। व्यूअर्स, अमेरिका ने ईरान पर हमला रोक दिया है, लेकिन असल कहानी के पर्दे उठते जा रहे हैं। आपको मालूम है कि शिमाली कोरिया एक ऐसा मुल्क है जिसके तर्ज अमल को इस वक्त ईरान ने तकरीबन मुकम्मल तौर पर अपना लिया है। यूँ समझ लीजिए कि ईरान इस वक्त शिमाली कोरिया के मॉडल पर चल रहा है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि शिमाली कोरिया एटमी ताकत है, जबकि ईरान एटमी ताकत बन चुका है या नहीं, इसकी अभी तक ईरान की जानिब से बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हुई। अब सूरत हाल को ज़रा समझिए कि आगे क्या होने जा रहा है। दरअसल अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने रिपोर्ट दी है कि अगर हम ईरान के साथ जंग लड़ते हैं तो ईरान ने अपनी कौम से कह दिया है कि आइंदा 2 साल इंतहाई सख्त हो सकते हैं, उसके लिए तैयार रहें। यानी इस वक्त ईरान के पास कम अज़ कम 1 से 2 साल तक मुसलसल मिसाइल हमले करने की सलाहियत मौजूद है। इस दौरान हालात किस हद तक जा सकते हैं इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, लेकिन असल सूरत हाल शिमाली कोरिया से मुताल्लिक है। शिमाली कोरिया के मिसाइल रूस ने इस्तेमाल किए और आप सब जानते हैं कि यूक्रेन में वो किस तरह इस्तेमाल हुए। अब नई पेशरफ्त यह है कि शिमाली कोरिया ने ईरान को यकीन दहानी कराई है कि अगर जंग बढ़ती है और ईरान के पास मिसाइलों की कमी हो जाती है तो 3 ममालिक ने फैसला कर लिया है कि वो किसी भी सूरत ईरान को ये जंग हारने नहीं देंगे। ये 3 ममालिक रूस, चीन, शिमाली कोरिया हैं। शिमाली कोरिया के मिसाइल ईरान पहुंचेंगे और वहां से अमेरिका, इसराइल और पूरे खित्ते में इस्तेमाल किए जा सकेंगे। इस वक्त जो सूरत हाल आप देख रहे हैं, अमेरिकी जर्नैल खुद कह रहे हैं कि हमारे मिसाइल तेज़ी से ख़त्म हो रहे हैं और वो बरतानिया से भी कह रहे हैं कि आप इस जंग में मज़ीद किरदार अदा करें। ज़रा इस पूरे पैटर्न को समझिए। रूस के साथ जंग के दौरान अमेरिका और यूरोप की बड़ी तादाद में मिसाइल यूक्रेन में इस्तेमाल हुए। जब उनकी कमी पैदा हुई तो ईरान ने बड़ी तादाद में मिसाइल तैयार किए, जबकि शिमाली कोरिया के मिसाइल भी इस्तेमाल हुए जो काफ़ी मौसर भी साबित हुए। इसके बाद चीन और रूस ने इन दोनों ममालिक की मिसाइल टेक्नोलॉजी और दुरुस्तगी में नुमाया बेहतरी पैदा कर दी। अब दावा यह किया जा रहा है कि ईरान के पास ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जिनकी सलाहियत अमेरिका के बाज़ मिसाइलों से भी बेहतर है। इसी तरह शिमाली कोरिया के मिसाइल जो पहले फ़ज़ा में ही फट जाया करते थे, अब उनकी दुरुस्तगी और कारकर्दगी में नुमाया इजाफा हो चुका है। अब सूरत हाल ये बताई जा रही है कि अगर ये जंग मज़ीद बढ़ती है तो शिमाली कोरिया बराह रास्त भी इसमें किरदार अदा कर सकता है और ईरान को मज़ीद मिसाइल फराहम करेगा, ख़ास तौर पर इस सूरत में जब ईरान के अपने मिसाइल कम पड़ जाएं। ताहम इस वक्त तक ईरान के मिसाइल ख़त्म होने के कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। दूसरी तरफ ये भी दावा किया जा रहा है कि CIA और मोसाद ईरान के मिसाइलों, मुश्तबा ख़ामनई और ईरान की अस्करी सलाहियतों का दुरुस्त अंदाज़ा लगाने या उन्हें मुकम्मल तौर पर तबाह करने में अभी तक कामयाब नहीं। अगर सूरत-ए-हाल ऐसी ना होती तो आप खुद बताएं कि आज जो आला अमरीकी जर्नैल हैं, उन्होंने अपने फ़ौजी अहलकारों को ईमेल करके ये क्यों कहा कि हमें बताएं अब हम ये जंग कैसे लड़ सकते हैं, हम ये जंग हारते जा रहे हैं, हम इसे जीत नहीं पा रहे हैं, हमें कोई ऐसा तरीका बताएं जो हम सदर ट्रंप के सामने रख सकें और ये साबित कर सकें कि ईरान के ख़िलाफ़ जंग किस तरह जीती जा सकती है। शिमाली कोरिया साइबर हमलों के मैदान में बहुत आगे निकल चुका है। बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी में भी उसने नुमाया तरक्की हासिल कर ली है। इसलिए अब ट्रंप और मगरबी ताकतों को ये बावर कराया जा रहा है कि अगर जंग का दायरा मज़ीद फैला तो सिर्फ पूरा खित्ता ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया तबाही की लपेट में आ सकती है। ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं तो ईरान ने उसकी तरदीद करते हुए कहा, ट्रंप झूठ बोल रहे हैं, हमारे साथ किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं हो रही है, ना कोई मुआहिदा तय पा रहा है और ना ही किसी किस्म की पेशरफ्त हो रही है। ईरान का कहना है कि ये सब झूठ है और जो कुछ इस वक्त दिखाया जा रहा है वो हकीकत भी नहीं है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल किस कदर संगीन है और पसे पर्दा क्या मामला चल रहे हैं। अब ज़रा एक और पहलू को भी समझिए। अगर शिमाली कोरिया के मिसाइल ईरान पहुँचते हैं तो वो अमेरिका के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल होंगे।
دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے پاس اتنے میزائل موجود ہی نہیں ہیں کہ وہ طویل عرصے تک ایران کا مقابلہ بھی کر سکے۔ متعدد امریکی حکام پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ میزائلوں کی کمی پیدا ہو چکی ہے، ہم زیادہ دیر تک یہ جنگ جاری نہیں رکھ سکتے، یہ ہماری صلاحیت سے باہر ہوتا جا رہا ہے اور صورتحال قابو سے نکل رہی ہے۔ جبکہ مجموعی طور پر امریکہ اور اسرائیل دونوں کے لیے یہ ایک بہت بڑا چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ حالات اس قدر سنگین ہیں کہ ان کے لیے اس جنگ کو اپنے مطلوبہ انجام تک پہنچانا بھی آسان نظر نہیں آ رہا۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ شمالی کوریا پہلے ہی اسرائیل کا سخت مخالف سمجھا جاتا ہے، وہ روس کے کیمپ میں بھی موجود ہے اور اس کی ٹیکنالوجی میں بھی نمایاں بہتری آ چکی ہے۔ اگر وہ براہ راست جنگ میں شامل ہو جاتا ہے تو روس اور چین کے منصوبے کے مطابق ایران کو مسلسل میزائل اور ٹیکنالوجی فراہم کی جا سکتی ہے۔ یہاں ایک مثال بھی دی جاتی ہے کہ امریکی انٹیلیجنس اور CIA کس طرح غلط اندازے لگا چکی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کئی ماہ تک منظر عام پر نہیں آئے تھے۔ اس دوران امریکی سینیٹر لنڈسے گراہم نے دعویٰ کیا تھا کہ کم جونگ ان مر چکے ہیں۔ بعد میں یہ دعویٰ غلط ثابت ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ معلومات CIA اور موساد سے حاصل کی گئی تھی مگر وہ درستی ثابت نہ ہو سکی۔ اس واقعے سے یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ CIA اور موساد کی معلومات ہمیشہ درست بھی نہیں ہوتی ہیں اور بعض اوقات ان کے اندازے غلط بھی ثابت ہوتے ہیں۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دنیا بھر میں حالات کس قدر پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ جب انٹیلیجنس معلوماتی درست نہ ہوں تو معاملات کو سنبھالنا مزید مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ معلومات حاصل کرنا چاہیں اور وہ غلط ثابت ہوں تو پھر فیصلے بھی غلط بنیادوں پر کیے جاتے ہیں۔ ان کے پاس نہ شمالی کوریا کے بارے میں درست معلومات تھی اور نہ ہی دوسرے معاملات کے بارے میں۔ اب اگر شمالی کوریا براہ راست اس منصوبے پر عمل کرتا ہے کہ ایران کو مسلسل میزائل اور ٹیکنالوجی فراہم کی جائے جبکہ باقی کارروائیاں ایران خود انجام دیتا رہے، تو ایسی صورت میں شمالی کوریا کے فراہم کردہ میزائل اور دیگر دفاعی سامان امریکہ کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس وقت امریکہ کے پاس صرف ایک آپشن بچا ہے، اس کے علاوہ باقی تمام راستے مشکل دکھائی دیتے ہیں۔ اگر بجلی کے نظام کو نشانہ بنا دیا گیا تو پورے خطے کی بجلی متاثر ہو جائے گی۔ اگر پانی کے نظام کو تباہ کیا گیا تو اس کے اثرات پورے علاقے پر پڑیں گے، چونکہ امریکہ کے متعدد اتحادی بھی خطے میں موجود ہیں۔ اس لیے اگر پورا خطہ اندھیرے میں ڈوب گیا تو عالمی معیشت بھی شدید متاثر ہوگی، کیونکہ نہ تیل کی ترسیل معمول کے مطابق ہو سکے گی، نہ دیگر نظام چل سکیں گے۔ اب امریکہ کے پاس ایک ہی بڑا آپشن بتایا جا رہا ہے اور وہ ہے ایٹمی حملہ۔ لیکن آج کے دور میں ایٹمی حملہ کرنا بھی آسان نہیں ہے۔ روس اور چین بھی موجود ہیں، اگر ایک فریق ایٹمی حملہ کرے گا تو جواب میں اس پر بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں جتنا بعض اوقات سیاسی بیانات میں ظاہر کر دیا جاتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو اس کے نتائج انتہائی خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آگے ہوگا کیا، آئندہ صورتحال کیا رخ اختیار کر سکتی ہے۔ دراصل امریکہ کے پاس زیادہ تر آپشنز ختم ہو چکے ہیں، دو ہی راستے باقی رہ گئے ہیں۔ یا تو ایران کے ساتھ مذاکرات کر کے کسی سمجھوتے پر پہنچ جائے اور خطے سے نکلنے کی کوشش کرے، یا پھر جنگ کو جاری رکھے اور اس کے نتائج کا سامنا بھی کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ دوسری صورتحال بھی تقریباً اسی نوعیت کی ہے۔ اگر شمالی کوریا اس جنگ میں شامل ہوتا ہے تو امریکہ کے لیے ایک نیا اور بڑا چیلنج پیدا ہو جائے گا۔ سوال یہ ہوگا کہ امریکہ شمالی کوریا کو کس طرح روکے گا یا اس کی حکمت عملی کا مقابلہ کرے گا کیسے؟ شمالی کوریا کے پاس موجود میزائلز کا بڑا ذخیرہ ابھی تک مکمل طور پر استعمال نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ بڑی تعداد میں ایران کے لیے مفید ثابت ہو سکتے ہیں، جبکہ بدلے میں شمالی کوریا ایران سے توانائی، تیل اور دیگر وسائل حاصل کر رہا ہے۔ اسی لیے شمالی کوریا کے لیے یہ تعاون جاری رکھنا مشکل بھی نہیں سمجھا جاتا۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس وقت کوئی بھی ملک شمالی کوریا سے براہ راست ٹکر لینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ اس پر پہلے ہی پابندیاں ہیں اور وہ اپنی پالیسیوں میں بیرونی دباؤ کو زیادہ اہمیت بھی نہیں دیتا۔ ایران، روس اور چین بھی ایک دوسرے کے ساتھ مختلف سطحوں پر تعاون کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے امریکہ کے لیے یہ صورتحال مزید پیچیدہ بنتی جا رہی ہے۔ ویورز، مشرق وسطیٰ میں بدلتی ہوئی صف بندیاں اس بات کی نشاندہی کر رہی ہیں کہ آنے والے دن صرف اس خطے کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے انتہائی اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ ایران، روس، چین اور شمالی کوریا سے متعلق سامنے آنے والے مختلف دعوے عالمی طاقتوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کی عکاسی کرتے ہیں۔ اگر یہ کشیدگی سفارتی سطح پر کم نہیں ہوتی ہے تو دنیا ایک ایسے دور میں داخل ہو جائے گی جہاں روایتی جنگ کے ساتھ ساتھ میزائل، سائبر حملے، معاشی دباؤ اور جدید ٹیکنالوجی بھی فیصلہ کن کردار ادا کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ مذاکرات کا راستہ اختیار کرنے کی طرف جاتا ہے یا طاقت کے ذریعے اپنی حکمت عملی کو ہی آگے بڑھاتا رہے گا، جبکہ ایران اور اس کے ممکنہ اتحادی آئندہ دنوں میں کیا رخ اختیار کریں گے۔ یہی فیصلے آنے والے وقت میں عالمی سیاست اور خطے کے امن کی سمت کا تعین کریں گے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔